और ये क्वेश्चन एक पूछा था कि ये फजर की अजान हो रही होती है, लोग खाते पीते रहते हैं, तो क्या इसमें सहरी बंद करना मुनासिब है या नहीं है। देखें, बिल्कुल ऐसा सही नहीं है। ये बुखारी की रिवायत है। सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रदी अल्लाह ताला अन्हा इरशाद फरमाती हैं कि बिलाल रात में अजान दिया करते थे, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुम जब बिलाल अजान दें तो खाओ पियो, हत्ता कि अब्दुल्ला इब्ने उम्मे मखतूम अजान दें, क्योंकि वो तुलुए फजर पर ही अजान देते हैं। अच्छा, ये वाज़ेह हदीस पाक मौजूद है। इसका मतलब ये है कि जब अजान दी जाएगी तो सहरी बंद हो चुकी होगी, तुलुए फजर हो चुका होगा। तो जो अजान के दरमियान खाएगा वो सहरी बंद होने के बाद खाएगा, तो उसका रोज़ा नहीं रहेगा। तो अब ये इस हदीस से गलत फहमी भी रफ़ा हो गई कि बाद लोग कहते हैं खुद नबी करीम ने इरशाद फरमाया बिलाल अजान दे रहे हो तुम खाते पीते रहो। वो तहज्जुद की अजान थी, तहज्जुद के साथ फजर की अजान हज़रत अब्दुल्ला इब्ने उम्मे मखतूम रदी अल्लाह ताला अन्हु दिया करते थे और उस वक्त सरकार ने मना फरमाया है। ठीक है। अच्छा, उससे भी एक सवाल ये भी आया था कि जो हम ऑनलाइन जो बिज़नेस हो रहा है आजकल, उसके हवाले से बड़ा सवाल है। तो अक्सर ख़वातीन भी इसमें हैं और बहुत से नौजवान, अब बेरोज़गारी का भी मामला है, लेकिन तो इसकी जो कमाई है, इससे हासिल होने वाला की जो रकम है, उसके हवाले से क्या हुक्म है। असल में इसकी नौयतें बहुत सारी हैं, जो आपने क्वेश्चन किया ना। अब वो मुख्तलिफ नौयतें होती हैं, उसमें कुछ जायज़ हैं कुछ नाजायज़ हैं। एक में हम सूरत को डिस्कस कर लेते हैं। जैसे बाद औक़ात कुछ एक वेबसाइट है जो घर पे डिलीवर करती है प्रोडक्ट्स वगैरह। मैंने अपनी वेबसाइट पर उसके कुछ आइटम्स जो हैं वो डिस्प्ले के तौर पर रख लिए हैं और ऑर्डर मैं ले रहा हूँ। जी जी, ठीक है ना। तो उसमें ये जायज़ है, लेकिन ये ना कहें ये मेरा माल है या मैं आपको बेचूंगा, बल्कि आप ये कहें कि भाई ये चीज़ है आपको इतने में पड़ेगी। तो जो कंपनी ने पैसा रखा है वो, उस पर जो आपने कमीशन लेना है या आप ऊपर रखना चाहते हैं वो रख कर, वो है कि वो आपके सर्विस चार्जेस होंगे। सर्विस चार्जेस। आप ऑर्डर ले लेते हैं, कंफर्म करने के बाद आप उनको कह देते हैं डिलीवरी फला घर में पहुंचा दें, तो वो पहुंचा देगी कंपनी डायरेक्ट, और आप बीच में अपना कमीशन रख सकते हैं। इसमें शरन कोई हर्ज नहीं। जी, एक तो देखें, अगर हल्क में वाकई पानी पहुंच गया, आपने महसूस किया और अंदर उतर गया, तो रोज़ा ब्रेक हो जाएगा। ठीक है, इसलिए एहतियात करें, कुल्ली के अंदर ज़्यादा मुबालगा ना करें, सिर्फ ऊपर से घुमा के उसको फेंकें। और अभी तरी का तो जवाब भी दिया है कि थोड़ा सा थूक भी दें ताकि तरी खालिसत तरी ना चली जाए। हाँ, अगर बाकी दांतों में रह गई और थूक के साथ मिलकर उतर गई तो इसकी गुंजाइश रहेगी, से रोज़ा नहीं जाएगा। रमज़ान की आने पर खुशी और जाने पर दुख हो, ये तो मोमिन की एक अलामत है। ठीक है। एक होता है दुख महसूस होना, एक है इजहार गम। इजहार गम सही नहीं है, क्योंकि रमज़ान के फ़ौरन बाद ईद है और हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईद के मौके पर इजहार खुशी फरमाया है और सहाबा भी इजहार खुशी फरमाया करते थे। तो ये वैसे एक दुख अगर आदमी को महसूस हो रहा है तो उसमें कोई हर्ज नहीं है। और वोमिटिंग से रोज़ा टूटने के लिए 3 शराइत हैं। ये जमा होंगी तो रोज़ा टूटेगा, एक भी नहीं हुई तो रोज़ा नहीं जाएगा। मसलन रोज़ा याद हो, जानबूझकर वोमिटिंग के लिए कोई अमल करे आदमी, और तीसरा मुंह भर के आए। मुंह भर उसे कहते हैं जो जिसको बहुत ही तकल्लुफ़ से रोक सकें वरना ना रुके वो। अगर इनमें से एक भी कम है तो रोज़ा नहीं जाएगा। मसलन रोज़ा याद नहीं था, जानबूझ के अमल किया, मुंह भर आई, नहीं जाएगा। जानबूझ कर अमल नहीं किया, रोज़ा याद था और मुंह भर क़े आई, जैसे मतली हो जाती है, नहीं टूटेगा। जानबूझ के अमल किया, रोज़ा याद था, मुंह भर से कम आई, नहीं टूटेगा। ठीक है। ये कहते हैं कि ये बच्ची को जब हम रुखसत करते हैं, शादी के होती है, बच्ची की रुखसत हो रही है, तो कुरान के साए में उसको लेके जाते हैं, क्या हुक्म शरा होगा। देखें, ये कोई सुन्नत के मुताबिक तरीक़ा नहीं है, ना इसकी कोई फजीलत कुरान या हदीस में आई है कि इस तरह करेंगे तो बच्ची बहुत अच्छे अंदाज से रहेगी। तकरीबन शादियों के अंदर कुरान के साए में रुखसत करते हैं, लेकिन अंजाम देख लें क्या हो रहे हैं शादियों के। तो ये असल में सिर्फ रुखसत करने की रस्म हमने कायम कर ली है, जिसको मैं नाजायज़ तो नहीं कह रहा हूँ, लेकिन कोई मतलब सुन्नत नहीं है। इसको कोई दीन का लाजिम जुज़ ना समझें, ना ये सोचें कि कुरान के साए में लेके जाएंगे तो फिर बहुत ही ज़्यादा बेहतर मुस्तक़बिल होगा, और नहीं हुआ तो आपने कहा जी क्या फ़ायदा हुआ कुरान के साए में ले जाने का, माज़अल्लाह उल्टा कुरान के ऊपर इल्ज़ाम तराशी करना शुरू कर दी। ये सब गलत चीज़ें हैं। लिहाजा अगर कोई रुखसत करना चाहता है, मना भी नहीं कर रहे हैं, लेकिन इसकी कोई फजीलत नहीं है, ना ये कोई सुन्नत है, ना कोई ये मतलब ये कि लाजिम और ज़रूरी है, ना इसके लाजमी तौर पर ये असरात होंगे कि आइंदा ज़िंदगी बहुत बेहतर गुजरे। इसके लिए तालीम शरअ दरकार है, बच्चियों की अच्छी तरबियत दरकार है। कुरान के साए में रुखसत कर रहे हैं और माँ कान में कह रही है कि बेटा देखना, सास को ज़रा संभाल के रखना और नंदों को कभी गालिब ना आने देना। आखिरी तलकीनात ये हो रही हैं बेटी को, और शौहर के सरा दब कर ना रहना, एक दफ़ा दब गई तो हमेशा गालिब रहेगा। जाके अपना जोबन दिखाना, अपनी माँ को देख, तेरे बाप को और तेरी दादी को और तेरी फुप्पियों को कैसा काबू में करके रखा है। बेटी कहती है अम्मी बेफिक्र रहें,
آپ کی سنت پہ بہترین طریقے سے عمل پیرا ہوں گی، پہلے دن ہی جوڈو کراٹے شروع ہو جاتے ہیں گھر میں جا کے. تو یہ مطلب یہ کہ تربیت ہم کریں نہیں، دین ہم سکھائیں نہیں، اور رسمی طور پہ دکھائیں جی قرآن کے سائے میں بچی رخصت ہو رہی ہے. ان چیزوں پہ بھی توجہ کرنے کی ضرورت ہے. تو رخصت کرنا چاہیں کر سکتے ہیں، لیکن اس پر اکتفا کرنا اور یہ سمجھنا کہ ہماری تمام تر کوتاہیاں، تمام تر تربیتوں میں کمی، تمام تر جو اخلاقی کمزوریاں ہماری بچی میں ہیں وہ اس سائے میں رخصت کرنے کی وجہ سے فنا ہو جائیں گی، ایسا ہوتا نہیں. ایک انہوں نے پوچھا سالگرہ کی شرعی حیثیت کیا ہے؟ لیکن سالگرہ کی شرعی حیثیت مباح ہے، یعنی نہ گناہ نہ ثواب، اور یہ بالکل جائز ہے بشرطے کہ اس میں اور خرافات نہ ہوں، جیسے ڈھول ڈھمکا ہے، مردوں عورتوں کا اختلاط ہے، یا کسی نعمت کو ضائع کیا جا رہا ہو، کسی کی دل آزاری کا کوئی عمل سبب بن رہا ہو، یا تکلیف کا سبب بن رہا ہو، شور شرابہ کر رہے ہیں، محلے والوں کو تکلیف ہو رہی ہیں. ان چیزوں کا سالگرہ سے خاص کوئی تعلق نہیں ہے، یہ فی نفسی خود غلط ہیں. ہاں اگر جیسے اب کیک ہے اور ہلکے آواز میں ہیپی برتھ ڈے ٹو یو وغیرہ کیا، کیک کاٹا کھلایا، اور کوئی مطلب ناجائز امور نہیں ہے، تو فی نفسی سالگرہ بالکل جائز ہے. بعض لوگ نادانی میں کہہ دیتے ہیں جی یہ تو انگریزوں کا طریقہ ہے. دیکھیں کسی قوم کا جب ہم کہتے ہیں یہ طریقہ ہے تو اس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اس کا مطلب ہوتا ہے کہ وہ چیز اس قوم کے ساتھ خاص ہو، اور ایسی خاص ہو کہ جیسے اس چیز کا خیال آئے فوراً ذہن میں اس قوم کا خیال آ جائے. تو یہ ایسی چیزوں کو اختیار کرنا منع ہوتا ہے کہ جو مسلمانوں میں عام نہیں ہوئی، کسی قوم کے ساتھ خاص ہیں. جب اس چیز کا خیال آئے گا، اس قوم کا خیال آئے گا، تو اس کو مسلمان کے لیے اپنانا منع کیا گیا. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب مسلمان اس کو اپنائے گا، مسلمانوں میں عام تو ہے ہی نہیں، تو اس کو دیکھ کر کافر ہونے کی بدگمانی پیدا ہوگی، اور مسلمان کو اپنے آپ کو اس طرح پیش کرنا کہ لوگ اس کو کافر سمجھیں یا بدگمانی پیدا ہو، یہ صحیح نہیں ہے، اس لیے منع کیا گیا. یوں سمجھ لیں کہ جیسے انگریز بر صغیر پاک و ہند میں آئے تو یہ لوگ پینٹ شرٹ پہنتے تھے، ہمارے یہاں تو کوئی رواج ہی نہیں تھا اس کا. تو اگر کوئی دور سے پینٹ شرٹ پہنتا ہوا آ رہا ہوتا تو اس کو دیکھ کے کہتے جی گورا صاحب آ رہا ہے، یعنی وہ انگریز آ رہا ہے. وہ قریب آئے تو پھر اور واضح ہو جائے. تو جب تک یہ اس طرح انگریزوں کے ساتھ خاص رہا، اس زمانے میں پینٹ شرٹ پہننا منع تھا، کیونکہ اس وقت اگر کوئی مسلمان پہن کے آ رہا ہوتا تو کوئی سمجھتا یہ کافر آ رہا ہے سامنے سے، اور اپنے آپ کو بدگمانی پر پیش کرنا صحیح نہیں. پھر جب یہی پینٹ شرٹ مسلمانوں میں بہت زیادہ عام ہو گیا، اب کوئی سامنے سے پینٹ شرٹ پہن کر آ رہا ہے تو کوئی بھی یہ بدگمانی نہیں کرتا کہ کافر آ رہا ہے، کیونکہ وہ مسلمانوں میں بہت زیادہ عام ہو گیا ہے، اب کفر کی بدگمانی نہیں ہوتی. ایسے ہی سالگرہ کا مسئلہ ہے کہ یہ گھر گھر پھیل چکا ہے، سب لوگ مناتے ہیں سالگرہ. کوئی بھی ایسا نہیں ہے کہ آپ سالگرہ منائے جا رہی ہو تو آپ کے ذہن میں خیال آئے شاید یہ کرسچن فیملی ہے، شاید کوئی یہودی فیملی ہے یا ہندو فیملی ہے، ایسا کوئی خیال نہیں آتا. مسلمانوں میں عام ہو چکا ہے، لہٰذا اب سالگرہ منانے میں شرعاً کوئی حرج نہیں. باقی خرافات تو منع ہے، وہ اس میں ہی نہیں شادی میں بھی منع ہے کہ شادی بیاہ سنت ہے، لیکن اگر خرافات ہوں تو خرافات کو ختم کیا جائے گا، وہ غلط ہے، نہ کہ شادی کو منع کر دیا جائے. ایسے سالگرہ کا مسئلہ ہے. ایک یہ بھائی نے پوچھا کہ کیا کوئی خاتون حالت حیض میں سورہ اخلاص پڑھ سکتی ہیں؟ سنا ہے کہ لفظ قل کو ہٹا کر پڑھ لیا جائے تو صحیح ہوتا ہے، کیا حکم شرع ہوگا؟ دیکھیں اصل اصول یہ ہے کہ جب کوئی ہماری بہن حالت حیض میں ہوں تو وہ قرآن کو قرآن کی نیت سے نہیں پڑھ سکتی. ہاں اگر قرآن کو دعا کی نیت سے پڑھ سکتی ہیں، جیسے ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، یہ دعا کے طور پہ پڑھتے ہیں، حالانکہ آیت بھی ہے. اور اسی طرح قرآن کی ہر اس آیت یا حصے کو پڑھ سکتی ہیں جس میں اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا ہے، اور حمد و ثنا کی نیت سے کہ میں اللہ کی تعریف کر رہی ہوں، بس قرآن پڑھنے کی نیت نہ ہو بلکہ اللہ کی تعریف کرنے کی نیت ہو، مفہوم وغیرہ ذہن میں ہے. تو جیسے آیت الکرسی یہ پوری کہ بہنیں حالت حیض میں اللہ کی صرف تعریف کی نیت سے، نہ کہ قرآن پڑھنے کی نیت سے کر سکتی ہیں. اب آ گیا سورہ اخلاص. علماء نے فرمایا کہ خود سورہ اخلاص بھی آپ دیکھیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بہترین تعریف پر مشتمل ہے. اللہ کی وحدانیت کو اس صورت نے بہت ہی اچھے انداز سے بیان کیا ہے. کلام تو اللہ تعالیٰ کا ہے، ہم صورت کی طرف اگر نسبت کریں تو بہت اچھے انداز سے بیان ہوا. تو اب کیا ہماری بہنیں سورہ اخلاص کو اللہ تعالیٰ کی فقط تعریف کی نیت سے پڑھ سکتی ہیں؟ یہ سوال تھا. تو لہٰذا اگر لفظ قل کو شامل کر کے پڑھا جائے تو پھر چاہے وہ لاکھ تعریف اور حمد اور ثنا کی نیت کریں، لیکن لفظ قل سے اس کا قرآن ہونا متعین ہو گیا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں قل تو کوئی تعریفی جملہ تو نہیں ہے، اس کا مطلب یہ قرآن ہی پڑھ رہی ہیں. اب چاہے نیت کچھ بھی کریں وہ قرآن ہی کہلائے گا، تو منع ہوا. اس لیے علماء نے فرمایا کہ جب سورہ اخلاص کو کوئی حائضہ بہن اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کی نیت سے پڑھیں تو لفظ قل کو ہٹا دیں،
جب لفظ قل ہٹ گیا اب وہ پوری صورت جو ہے صرف تعریف اور ثنا پر مشتمل ہے، تو اب اس کا پڑھنا بالکل جائز ہوگا۔